12 फरवरी 2018 को वीर जवान मुजाहिद खान करन नगर के हमले में अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए अपनी जान आफरी को सुपुर्द कर देता है। उसके बाद हर साल 12 फरवरी को सरकारी कुछ तकरीबात होते हैं, कुछ उनके बरसी पर कुछ एजाज़ी तकरीबात होते हैं, कुछ प्रोग्राम वगैरह होता है। तो इस साल जो प्रोग्राम था 12 फरवरी 2024 को जनाब इम्तियाज़ खान साहब की जानिब से शिफा मेडिकल हॉल गांधी चौक पे, तो वो प्रोग्राम कुछ इस तरह था कि डॉक्टरों की एक टीम जो पारस के हैं, अपोलो के हैं और बड़े बड़े माहिर डॉक्टर हैं, वो पूरी डॉक्टरों की एक टीम आई थी और डॉक्टरों की टीम आकर के जितने मरीज हजरात हैं उन सब का चेकअप किया और चेकअप करने के बाद जो मुनासिब दवा थी वो तजवीज़ किया। तो उसमें एक प्रोग्राम भी था। प्रोग्राम में डॉक्टरों का मुख्तलिफ बयानात आया, तो डॉक्टरों का एक प्रोग्राम भी हुआ। उस प्रोग्राम के अंदर डॉक्टर फैजान नासरी साहब, इन्होंने अहम किरदार अदा किया और इन्होंने कई डॉक्टरों का तारुफ कराया और इलाज व मुआलजा के ताल्लुक से इन्होंने बहुत कीमती बात कही। एक डॉक्टर साहब थे, डॉक्टर सुमित्रा सरकार, डॉक्टर एस सरकार, वो कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे और 25 साल का उनका तजुर्बा था। और उन्होंने जो बात कही ना, वो बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूं ताकि हम और आप अपनी सेहत के ताल्लुक से फिक्रमंद हो जाएं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, डॉक्टर सुमित्रा साहब ने, डॉक्टर सुमित्रा सरकार ने जो तकरीर की है, मैंने उनको रिकॉर्ड कर लिया था और फिर उनके निकात को नोट किया हूं, वो आपके सामने पेश कर रहा हूं। डॉक्टर सुमित्रा सरकार ने कहा था कि कैंसर एक ऐसा मर्ज है, एक ऐसी बीमारी है जिसका नाम सुनते ही लोग कांप जाते हैं, लोगों को डर हो जाता है, कलेजा मुंह कोने लगता है, लोग घबरा जाते हैं कि आखिर कैंसर हो गया तो बस ये मौत के मुंह में, अब इसको कोई बचाने वाला नहीं है, अब ये बचेगा नहीं, अब ये अल्लाह का प्यारा हो ही जाएगा। चुनांचे सबसे पहले कैंसर के मरीज को चाहिए कि वो हिम्मत रखें। 25 साल का तजुर्बा पेश किया है, पारस के डॉक्टर हैं वो, हिम्मत रखें। सिर्फ कैंसर के मरीज 80% लोग इस वजह से इंतकाल हो जाते हैं क्योंकि वो डर और खौफ के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। वो कैंसर जैसी बीमारी से लड़ नहीं पाते हैं, सही इलाज नहीं करा पाते हैं और उससे मुकाबला नहीं कर पाते हैं। एक बात। दूसरी बात उन्होंने ये बताई कि कैंसर की बीमारी अब लाइलाज नहीं है, अब इलाज मुमकिन है। शर्त यह है कि कैंसर का वक्त पर इलाज हो, कैंसर का वक्त पर जांच और पड़ताल उसकी तहकीक हो। अगर वक्त पर जांच पड़ताल तहकीक हो गई, वक्त पर इलाज हो गया, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बच जाते हैं और आमतौर से लोग बच जाते हैं। लेकिन होता यह है कि वक्त पर जांच पड़ताल तहकीक नहीं हो पाती, इसलिए लोग मर जाते हैं। तीसरी बात उन्होंने बताई कि कैंसर के जो असबाब हैं, जो सबब हैं, जो रीजन है, वो ये है सर्दी, खांसी, बुखार और पेट के अंदर जो मर्ज है, जैसे लीवर के अंदर प्रॉब्लम है या आंत के अंदर सूजन है या खाना मुस्तकिल हजम नहीं हो रहा है। तो ये जो बीमारी है जिसे हम नॉर्मल बीमारी समझते हैं और हल्के फुल्के में ले लेते हैं और बस मेडिकल गए, 2 रुपए की दवा लिया और कहानी खत्म, फिर तबीयत खराब हुई, फिर मेडिकल गए, फिर दवा लिया, फिर खत्म। तो डॉक्टर सुमित्रा सरकार ने कहा कि ये जो बीमारी है ना, सर्दी है, खांसी है, बुखार है, पेट से संबंधित कोई बीमारी है या मुंह के अंदर कोई जख्म है, इस बीमारी को आप हल्के में कभी न लें। अगर ये बीमारी सर्दी, खांसी, बुखार वगैरह पेट से मुताल्लिक कोई बीमारी या मुंह के अंदर का कोई जख्म 1 महीना से ज्यादा देर तक बाकी रहे, इलाज के बावजूद मुकम्मल तौर पर ठीक ना हो, तो फिर आपको एक बार कैंसर के डॉक्टर का रुख करनी चाहिए और उससे मिलनी चाहिए, डरनी नहीं चाहिए, घबरानी नहीं चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी करवा लेनी चाहिए, जांच पड़ताल करवा लेनी चाहिए। अगर 1 महीना से ज्यादा वेट कर रहे हैं, 2 महीना, 4 महीना, 6 महीने से खांसी लिए हुए हैं, साल भर से पेट में आपकी शिकायत है और 2 साल से आपको बुखार लग रहा है, तो फिर कैंसर के वो एक स्टेज होते हैं, तबका, दर्जा होता है, फला 1 दर्जा, 2 दर्जा, 3 दर्जा। जब आप जांच पड़ताल करवाते हैं, जब कैंसर पूरे जिस्म के आपके खून को खत्म चूस लिया होता है, खत्म कर दिया होता है और मर्ज बिल्कुल जड़ पकड़ लिया होता है, वहां से वापसी बहुत मुश्किल होती है। जब जाकर के आप चेक करवाते हैं तो फिर आपके लिए आपकी जमीनी बिक जाती है, मकानी भी बिक जाता है, दुकान भी बिक जाते हैं और फिर वापसी भी आपकी नहीं हो पाती है। चुनांचे अगर इस किस्म की बीमारी अगर होती है तो फौरन आप चेकअप करवाएं। एक बात। फिर उन्होंने ये कहा कि बिहार के अंदर, यूपी के अंदर खास तौर से जो कैंसर के मर्ज होते हैं
وہ گٹکا کھانے کی وجہ سے، وہ پان پراگ کھانے کی وجہ سے، وہ شیکھر کھانے کی وجہ سے، وہ میٹھا مدھو کھانے کی وجہ سے، اور اسی طرح سے جو بھی وہ گٹکے پٹکے کے جو بھی پڑیے ہیں وہ کھانے کی وجہ سے ہوتا ہے عام طور سے منہ کا کینسر۔ اور میرے بھائی، میرے سامعین کرام، آپ یقین جان لیجئے، میں 2 جنازہ ایسا پڑھا چکا ہوں جو گٹکا کھانے کی وجہ سے جن کے منہ میں کینسر ہو گیا تھا، اور آپریشن کرانے کے بعد بھی وہ کامیاب نہیں ہو پائے، اور پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ اور بعض ایسے ہمارے جانکار حضرات ہیں جو اب بھی زیر علاج ہیں، اور بعض ایسے بھی ہیں جن کی واپسی ہو گئی ہے، جن کا آپریشن ہو چکا ہے اور وہ صحیح سالم ہیں، ابھی ٹھیک ہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، ہمارے نوجوان بھائی جو ہے نا، جو دن رات گٹکا کھانے کو فیشن بنا لیا ہے، گٹکا کو ایسے چباتے ہیں جیسے یہ کاجو کشمش منقع اور کیا کہتے ہیں ڈائی فروٹ چبا رہے ہوں، خوب مزے لے کر کے، دلچسپی لے کر کے چباتے رہتے ہیں، فیشن بنا لیا ہے۔ سفر میں ہو، حضر میں ہو، دوست کے ساتھ ہو، کہیں بھی ہو، بس لے گٹکا کی دے گٹکا۔ ذرا سوچئے، اس گٹکے، اس پڑیا کے اوپر وہ شکل بنی رہتی ہے کہ منہ میں کینسر ہو گیا ہوا ہے نا، آپ دیکھیے گا اس میں لکھا، اس میں فوٹو رہتا ہے کہ منہ میں کینسر۔ اگر اس فوٹو کو آپ دیکھ لیجئے، اگر وہ فوٹو آپ کے ذہن میں آ جائے، وہ تصویر آ جائے، تو آپ کھانا آپ سے کھایا نہیں جائے گا۔ ایسی منہ کی حیرت بنا دیتا ہے گٹکا والا کہ یہ کھانے کے بعد نتیجہ انجام آپ کا یہی ہوگا کہ آپ کے منہ ایسے پھٹ جائیں گے، ایسے چڑا جائیں گے، اور آپ بھی ایسے کینسر کے مریض ہو سکتے ہیں۔ وہ دیکھنے کے باوجود نہیں سدھرتا ہے، وہ دیکھنے کے باوجود نہیں رکتا ہے۔ اگر ان سے کہیے، منع کیجئے، تو کیا کہیں گے؟ ارے اتنے سارے تو لوگ کھاتے ہیں، کہاں ہو گیا، کون سا ہم اتنا کھاتے ہیں۔ جن کو کینسر ہو گیا، جو آج مٹی کی غذا بن گئے ہیں، وہ بھی تو کبھی ایسے کہے ہوں گے، انہوں نے بھی تو کبھی ایسا سوچا ہوگا نا کہ اتنے لوگ کھاتے ہیں، کہاں کینسر ہوا، ہمیں تھوڑی نہ ہوگا۔ لیکن آج وہ مٹی کے اندر مل چکے ہیں، آج ان کے بچے یتیم ہو چکے ہیں، آج ان کی بیوی بیوہ ہو چکی ہیں، آج ان کے ماں باپ کفے دست مل رہے ہیں۔ تو ذرا سوچے کہ میرے محترم بزرگوں دوستو، اس کا انجام اور نتیجہ کیا ہوگا۔ تو آپ گٹکا، نشہ دلانے والی جتنی چیزیں ہیں، نشیلی چیزیں، اس سے احتراز کریں۔ مرغ مرقن اور خوب تیل مسالہ، اس سے حد درجہ اجتناب کریں، ورزش خوب کریں، صحت کی خوب قدر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ عظیم نعمت دی ہے، اگر آپ کے پاس صحت نہیں ہوگی، دنیا کی کوئی چیز آپ کو اچھی نہیں لگے گی۔ شادی بیاہ اور جتنے فنکشن ہیں، جتنے پروگرام ہیں، جتنے سفر ہیں، جتنے دوست سے ملنا جلنا ہے، جو بھی کچھ کھانا پینا ہے، جو بھی عیش و آرام کی زندگی ہے، جو بھی کچھ ہے، وہ سب ہماری صحت پر منحصر ہے۔ اگر ہماری صحت نہیں رہی تو سب چیز ہماری ناقص، دم بریدہ اور بیکار ہے، کوئی کام آنے والا نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ کو ہرگز یہ چیزیں نہیں استعمال کرنی چاہیے۔ خدا نخواستہ اگر آپ نے کوئی چیز استعمال نہیں کیا، اس کے باوجود کسی کو ہو گیا، تو یہ عند اللہ سمجھیں گے کہ اللہ کی جانب سے ہمیں صبر ہو جائے گا۔ لیکن اگر ہم کھا کر کے، گٹکا پٹکا کھا کر کے اگر ہم کینسر کرتے ہیں، تو ہم اپنے آپ کو بھی معاف نہیں کر پائیں گے۔ اور جو ہمارے پیچھے ہمارے بچے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ ہم تو گھر کو بیچ کر کے، دکان کو بیچ کر کے، زمین کو بیچ کر کے، باپ دادا کی پراپرٹی سمپتی کو بیچ کر کے چلے گئے، اور اپنے پیچھے والے کو رلا کر چلے گئے۔ لیکن اس بیوی کا کیا ہوگا جو ہماری نکاح میں آتی ہے ہماری وجہ سے؟ وہ کیسے بیوہ ہو کر کے اپنی زندگی گزارے گی؟ اس بچے کا کیا ہوگا جس کو ہم نے پیدا کیا تھا؟ اس کی تعلیم کا کیا ہوگا؟ اس کی شادی بیاہ کا انتظام کیا ہوگا؟ اس کی زندگی ماں باپ سے کیسے گزرے گی؟ اس ماں باپ کا، بوڑھے ماں باپ کا کیا ہوگا جس نے آپ کو پوسا تھا، پالا تھا اپنے بڑھاپے کے سہارے کے لیے، اور آپ گٹکا کھا کر کے، وہ پان اڑا کر کے اور نشے والی چیز کھا کر کے آپ کینسر کا مریض ہو کر کے چلے گئے۔ تو اس لیے ہرگز آپ یہ چیزیں نہ کھائیں، احتیاط کریں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی صحت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔